बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, आपको अपने होम्योपैथिक चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। तो दोस्तों, आज जिस मौजू को पे हम बात करेंगे ये है एचडीएल कोलेस्ट्रॉल, इसकी अलामात, वजूहात और होम्योपैथिक तरीका इलाज। दोस्तों, आज जिस मौजू को हमने सेलेक्ट किया है ये ऐसी बीमारी है जो दिन ब दिन बहुत सारे लोगों में पाई जाती है। इसमें मर्द, औरतें, बच्चे, हर कोई नौजवान सारे शामिल हैं। तो लिहाजा दोस्तों, एंड तक वीडियो को ज़रूर देखेगा ताकि ये जो मालूमात इकट्ठी करके आपकी खिदमत में पेश की जाती है आप इससे फ़ायदा उठा सकें। अगर आपके अंदर भी ये अलामात हैं तो दोस्तों बराह करम आप ज़रूर किसी मालिक से कंसल्ट करें या होम्योपैथिक मेडिसिन खाएँ ताकि आप इस बीमारी से जान छुड़ा सकें। हाई कोलेस्ट्रॉल जो होता है ये बड़ी ख़तरनाक बीमारी होती है। आए इस मौजू पे जो हमने सेलेक्ट किया है इस पर स्टार्ट करते हैं। लेकिन आपसे गुजारिश है आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि जो वीडियो अपलोडिंग करूँ आप तक आसानी से पहुंच सके। एचडीएल कोलेस्ट्रॉल क्या है, अलामात, वजूहात और होम्योपैथिक इलाज। एचडीएल यानी हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन को आम तौर पर अच्छा कोलेस्ट्रॉल कहा जाता है। ये जिस्म में इजाफी कोलेस्ट्रॉल को खून की नालियों से निकालकर जिगर तक पहुंचाता है, जहां से इसे जिस्म से खारिज कर दिया जाता है। मुनासिब मकदार में एचडीएल दिल और खून की शरियानों को सेहतमंद रखने में अहम किरदार अदा करता है। अगर एचडीएल की सतह कम हो जाए तो दिल की बीमारियां हो सकती हैं, जिसमें फालिज और शरियानों के बंद होने का ख़तरा बढ़ जाता है। कोलेस्ट्रॉल की अहमियत। एचडीएल इंसानी जिस्म में कोलेस्ट्रॉल दो अहम इकसाम में तकसीम किया जाता है। एचडीएल अच्छा कोलेस्ट्रॉल, एलडीएल बुरा कोलेस्ट्रॉल। खून की नालियों में जमा होने वाले नुकसानात। कोलेस्ट्रॉल को एचडीएल शरियानों में चर्बी जमा करके उनको तंग करके एलडीएल कम करता है, जबकि इनकी मुनासिब सतह पर दिल की सतह सेहत के लिए एचडीएल सकता है। इसलिए ज़रूरी बात समझनी चाहिए। कोलेस्ट्रॉल की नॉर्मल सतह एचडीएल आमतौर पर मर्दों में 40 mg/dl से ज़्यादा, ख़वातीन में 50 dl/mg से ज़्यादा या इससे ज़्यादा दिल के लिए हिफाजती समझा जाता है। 60 mg/dl है। अगर एचडीएल की सतह कम हो तो डॉक्टर तर्ज ज़िंदगी में तब्दीली और मुनासिब इलाज की और तजवीज़ देते हैं। कोलेस्ट्रॉल कम होने की वजूहात। एचडीएल कई अवामिल एचडीएल की सतह को कम कर सकते हैं, जिनमें गैर मुतवाज़न ग़िज़ा, चिकनाई और फास्ट फूड का ज़्यादा इस्तेमाल, जबकि फलों और सब्ज़ियों का कम इस्तेमाल एचडीएल को कम कर सकता है। जिस्मानी सरगर्मियों की कमी। वर्जिश ना करने वाले अफराद में एचडीएल की सतह कम होने का इम्कान ज़्यादा होता है। मोटापा, ज़्यादा वज़न और पेट की चर्बी एचडीएल को कम और एलडीएल को बढ़ा सकती हैं। सिगरेट नोशी, तंबाकू नोशी खून की नालियों को नुकसान पहुंचाती है और अच्छे कोलेस्ट्रॉल को कम करती है। नंबर 5, ज़बतीस शुगर के मरीज़ों में एलडीएल की सतह मुतासर हो सकती है। मारूसी अमामिल, बाज़ अफराद में जनियाती तौर पर एचडीएल की सतह कम होती है। कोलेस्ट्रॉल कम करने की अलामात। कम एचडीएल कोलेस्ट्रॉल की बराह रास्त अलामात नहीं होती, लेकिन इसके नतीजे में दर्द झैल मसाइल पैदा हो सकते हैं। जल्द थक जाना, सांस फूलना, सीने में दर्द, दिल की बीमारियों का ख़तरा, ब्लड प्रेशर का बढ़ जाना, फालिज का ख़तरा। ज़्यादातर अफराद को इस मसले का पता खून के टेस्ट के ज़रिए चलता है। कोलेस्ट्रॉल बढ़ने के कुदरती तरीके। एचडीएल बाकायदा वर्जिश करें। रोज़ाना कम से कम 30 मिनट पैदल चलना, दौड़ना या साइकिलिंग करना एचडीएल को बढ़ाने में मदद देता है। सेहत बख्श ग़िज़ाएँ। 10,000 ग़िज़ाएँ मुफीद हैं। जैतून का तेल, बादाम, अखरोट, मछली, फल, सब्ज़ियों वाली सब्ज़ पत्तों वाली सब्ज़ियाँ। वर्जिश में कमी। अगर वज़न ज़्यादा हो तो उसे कम करने से एचडीएल में इजाफ़ा हो सकता है। तंबाकू नोशी तर्क करना, सिगरेट छोड़ने के चंद हफ्ते बाद एचडीएल की सतह बेहतर होना शुरू हो सकती है। होम्योपैथी नुक्ता नज़र। होम्योपैथी में सिर्फ कोलेस्ट्रॉल को ही नहीं बल्कि मरीज़ की मजमूई जिस्मानी, जहनी और जिस्मानी जज्बाती कैफियत को मद्देनज़र रखा जाता है। होम्योपैथी मरीज़ की मुकम्मल अलामात के तौर पर
بنیادی طور پر دعا تجویز کرتے ہیں. یہ بات یاد رکھنا زیادہ ضروری ہے. ہومیوپیتھک ادویات کے بارے میں سائنسی شواہد محدود ہیں اور دل یا کولیسٹرول کی بیماریوں کے لیے ڈاکٹر کی ہدایت کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. کولیسٹرول کے لیے استعمال ہونے والی چند معروف ہومیوپیتھک ادویات: کریٹیگس مدر ٹینچر، اس کے 20 قطرے صبح دوپہر شام میں گڑ پانی میں ڈال کے پی سکتے ہیں. یہ دعا دل اور دوران خون کی صحت کے لیے حوالے سے ہومیوپیتھی میں مشہور دعا ہے. ممکنہ علامات: دل کی کمزوری، سانس پھولنا، بلڈ پریشر کے مسائل، عمر رسیدہ افراد میں دل کی شکایت. ایلیم سٹیوا کیو، اس کے بھی 20 قطرے صبح دوپہر شام میں گڑ پانی میں ڈال کے پی سکتے ہیں. لہسن سے تیار کی جاتی ہے اور یہ دعا چربی کے میٹابولزم کے حوالے سے بڑی اہمیت کی حامل سمجھی جاتی ہے. علامات: موٹاپا، زیادہ کولیسٹرول، ہاضمے کی کمزوری، بھاری پن. کولسٹینم کیو 3x630، اگر کیو لیں گے 20 قطرے، 3x ڈراپ لیں گے تو 5 قطرے صبح دوپہر شام، اور اگر گولیاں 3x لیں تو 2 گولیاں 3 ٹائم، اور اگر 30 لیں تو 5 قطرے صبح دوپہر شام میں پانی میں ڈال کر پی لیں. یہ ہومیوپیتھی میں کولیسٹرول سے متعلق مسائل کے لیے استعمال کی جانے والی ایک معروف ہومیوپیتھک دوائی ہے. علامات: چربی کے بڑھ جانا، جگر کی کمزوری، کولیسٹرول کی زیادتی، ہاضمے کے مسائل. لائکوپوڈیم 200، ان افراد کے لیے جن میں گیس کی شکایت، جگر کے مسائل، پیٹ پھول جانا، ہاضمہ کمزوری، ان کے لیے لائکوپوڈیم 200 صبح دوپہر شام 5 قطرے 1 چمچ پانی میں ڈال کر پی لیں. کلکیریا کارڈ 200، موٹاپا اور سست میٹابولزم والے افراد میں یہ دوا زیر غور آ سکتی ہیں. علامات: جسم میں چربی کی زیادتی، جلد تھکنا، پسینہ زیادہ آنا، وزن بڑھ جانا. ناکسمیکا 30 اور 200، 5 قطرے صبح دوپہر شام میں گڑ پانی میں ڈال کے پی سکتے ہیں. ان افراد کے لیے جو فاسٹ فوڈ زیادہ کھاتے ہوں، ذہنی دباؤ کا شکار رہتے ہوں، قبض اور بد ہضمی کا شکار رہے ہوں. احتیاطی تدابیر کے طور پر کولیسٹرول کو بہتر رکھنے کے لیے IDL روزانہ ورزش کریں، متوازن غذا استعمال کریں، چکناہٹ والی غذاؤں سے پرہیز کریں، تمباکو نوشی سے بچیں، شوگر اور بلڈ پریشر کے اس کو مینٹین یا کنٹرول کرنے کی کوشش کریں. وقتاً فوقتاً کولیسٹرول ٹیسٹ کروائیں. کسی بھی دوا کا استعمال مستند معالج کے مشورے سے ضرور کرنا چاہیے. نتیجہ: اچھا کولیسٹرول دل اور خون کی شریانوں کے صحت کے لیے IDL کی سطح دل کی بیماریوں اور فالج کے IDL کے لیے نہایت اہم ہے. خطرے کو بڑھا سکتی ہے. صحت مند غذا، باقاعدہ ورزش، وزن میں کنٹرول کرنا مدد دیتی ہے. IDL کمی اور بری عادات سے پرہیز. کریٹیگس، ایلیم سٹیوا، کولسٹینم، لائکوپوڈیم، کلکیریا کار اور ناکسمیکا جیسی ہومیوپیتھک ادویات، ان کو باقاعدہ استعمال کریں اور بہترین رزلٹ لیں. بنیادی طور پر استعمال کی جاتی ہے، تاہم علاج ہمیشہ مستند ہومیوپیتھ معالج کے زیر نگرانی ہونا چاہیے. نتائج کے لیے باقاعدہ طبی معائنہ اور صحت مند زندگی اپنانا ضروری ہے. امید کرتا ہوں دوستو آج کی میری معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. تو ملتے ہیں آپ کے ساتھ ایک اچھی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ. جب تک اپنے عزیز و اقارب کا خیال رکھیں، اور یاد رکھیں دوستو یہ ویڈیو بڑی محنت کے ساتھ آپ کے لیے تیار کی جاتی ہے. آپ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر اس کو شیئر کریں، تاکہ جو لوگ مختلف بیماریوں میں مبتلا ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کا سستا ترین اور اچھے طریقے سے معالج یا میڈیسن کے توسط سے وہ دوائی استعمال کر کے بہتر رزلٹ لیں، تو وہ آپ کو دعائیں دیں گے. تو جب تک اپنے عزیز و اقارب کا خیال رکھیں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.